कीनिया में जिन दो भाइयों के पास जाकर वो मुकीम रहे थे, उनमें से एक का नाम वकार और एक का नाम खुरम बताया जाता है। खुरम और वकार की अब फाइनल स्टेटमेंट जो है हमारी एफआई और इंटेलिजेंस के इदारों ने रिकॉर्ड कर ली है, जिसमें उन्होंने बहुत से होशरुबा इंकशाफात किए हैं। अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे और खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अरशद शरीफ को ब्रूटली कत्ल किया गया, जिस तरह से गोलियां उनके सर से आर पार हुई, उसके बाद आपने देखा कि कीनिया की पुलिस ने कहा कि गलती से उनसे गोली लगी है, लेकिन हर इंसान को ये खबर हजम नहीं हो रही थी और सबको लग रहा था कि इसके पीछे कोई ना कोई साजिश ज़रूर है। फिर उसके बाद आपने देखा कि दोनों साइड से एक दूसरे के ऊपर लफ्जी गोलाबारी की गई, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात आयद किए गए और यहाँ तक पूरे मुल्क के अंदर अनारकी फैली कि उसका इल्ज़ाम जो है वो एस्टैब्लिशमेंट तक पर लगा दिया गया। और फिर उसके बाद आपने देखा कि DGISPR जो हैं उन्होंने और DGISI ने ज़िंदगी में पहली बार, पाकिस्तान की तारीख में पहली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि अरशद शरीफ से उनका कोई लेना देना नहीं था और ना ही अरशद शरीफ को पाकिस्तान में किसी किस्म का कोई खतरा था। तो फिर अगर उनको खतरा नहीं था तो वो बाहर के ममालिक में क्यों भाग रहे थे, अपनी जान बचाते क्यों फिर रहे थे? इस हवाले से DGISI ने कहा था कि हम पूरी शफाफ तहकीकात करेंगे और उस सिलसिले में उन्होंने FIA और इंटेलिजेंस के काफ़ी लोग जो हैं वो कीनिया भी रवाना किए थे ताकि असल हकायक जो हैं वो सामने आए। यानी एक तरफ तो कीनिया की पुलिस जो है वो अपने तौर पे अपने तई इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन कर रही थी और दूसरी तरफ जो है वो हमारे इदारे भी चाहते थे ताकि मुल्क के अंदर जो अनारकी है वो उसको मजीद हवा ना मिले। ऐसी सूरत हाल में अब अरशद शरीफ का कातिल तकरीबन पकड़ा गया है। अभी फिलहाल हतमी तौर पे नहीं कहा जा सकता, लेकिन मैं आपको पूरी की पूरी फाइंडिंग बताती हूँ क्योंकि आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा कि पीछे मैं आपको हर चीज़ अपडेट कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अरशद शरीफ जो हैं वो पहले दुबई में गए थे, वहाँ वो कुछ अरसा रहे थे और फिर वहाँ से वो कीनिया गए थे और कीनिया में जिन दो भाइयों के पास जाकर वो मुकीम रहे थे, उनमें से एक का नाम वकार और एक का नाम खुरम बताया जाता है। खुरम और वकार की अब फाइनल स्टेटमेंट जो है हमारी FIA और इंटेलिजेंस के इदारों ने रिकॉर्ड कर ली है, जिसमें उन्होंने बहुत से होशरुबा इंकशाफात किए हैं जिनको सुन के आपका दिल दहल जाएगा। तो मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि खुरम और वकार जो हैं उनका ताल्लुक ARY के मालिक सलमान इकबाल से बताया जाता है मुबैना तौर पे, और ये भी कहा जाता है कि सलमान साहब ने ही वकार और खुरम को कहा था कि अरशद शरीफ को आप जो हैं वो अपने पास रखें। लेकिन अब इसमें तीसरा बंदा सामने आया है, उसका ताल्लुक कहाँ से निकला है और किस तरह से उसने ये पूरी साजिश रची थी और वो पाकिस्तान से निकला है या किस मुल्क से निकला है और उसका ताल्लुक सलमान इकबाल से कैसे बनता है, ये सब कुछ आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, तो दिल थाम के बैठिए। अच्छा, अब मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि खुरम और वकार जो हैं ये दोनों बिजनेसमैन हैं और इनका मीडिया से कोई ताल्लुक नहीं है और ये दोनों जो हैं पाकिस्तान के अंदर प्रॉपर्टी का काम करते थे। इनका ताल्लुक कराची से था और कराची से ही है। इनकी फैमिली डिफेंस के अंदर कराची में रहती है। जब से ये वाकया पेश आया है वो भी अंडरग्राउंड हो गए, उनके फैमिली वाले उनको वहां से या तो गायब कर दिया गया है या वो खुद से वहां से गायब हो चुके हैं, क्योंकि अगले दिन जब प्रेस के लोग उनके घर के बाहर पहुंचे तो उनके घर वाले वहां पर मौजूद नहीं थे। अब खुरम और वकार जो हैं, आपको याद होगा कि जिस वक्त अरशद शरीफ का कत्ल हुआ, जिस वक्त उनको गोली लगी थी, उस वक्त खुरम जो है वो उनके साथ गाड़ी में मौजूद था, यानी कि वो कत्ल के वक्त वहां मौजूद था। यानी गाड़ी में 3 लोग मौजूद थे, एक ड्राइवर था, एक अरशद शरीफ थे और एक खुरम था। खुरम को कोई जख्म नहीं आए जबकि ड्राइवर जो था वो जख्मी हुआ, लेकिन अरशद शरीफ को गोलियां लगी। इसमें भी बहुत सारी बातें हुई। कुछ ने कहा कि चलती गाड़ी में गोलियां चलाई गई और कुछ ने कहा कि अरशद शरीफ को गाड़ी से बाहर निकालकर करीब से गोली मारी गई। अब इस हवाले से मैं आपको बता दूं कि ये जो खुरम और वकार हैं, इनकी फैमिली पाकिस्तान के अंदर तो रूपोश हो चुकी है, लेकिन हमारे इंटेलिजेंस के इदारे और FIA के इदारे वहां पर गए हैं और उन्होंने इन दोनों की जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया उसमें उन्होंने उनसे बहुत से सख्त सवालात पूछे हैं। ये भी पूछा है कि अरशद शरीफ को आप कैसे जानते थे और आपने उनको कितना अरसा अपने घर में रखा और एक जगह से दूसरे मकाम पर आप उनको शिफ्ट क्यों कर रहे थे। अब खुरम और वकार ने जो होशरुबा इंकशाफात किए हैं वो जरा सुनते जाइए। सबसे पहले खुरम और वकार ने एक तीसरे बंदे का नाम लिया है। तीसरे बंदे का नाम उन्होंने लिया है जी तारिक वसी। उनका ये कहना है कि हम अरशद शरीफ को बिल्कुल भी नहीं जानते थे, ना हमें अरशद शरीफ का पता था। और खुरम वकार का ये भी कहना है कि हम सलमान साहब जो हैं जिनका ताल्लुक ARY से है, हम उनको जानते तो हैं लेकिन हमारी उनके साथ बहुत अच्छी फ्रेंडशिप नहीं थी। लेकिन हमारे बीच में जो एक मीडिएटर था, यानी कि तीसरा बंदा, वो था तारिक वसी। अब मैं आपको आगे चल के बताती हूँ कि तारिक वसी कौन है, क्या करते हैं, लेकिन मैं आपको पहले उनका बयान बता दूं। खुरम और वकार ने यह बताया है कि 10 अगस्त को अरशद शरीफ जो हैं वो नैरोबी पहुंचे
ان کو اس وقت وہاں پر کوئی بھی ویزا نہیں مل رہا تھا، انٹری ویزا ان کو کینیا میں نہیں مل رہا تھا۔ خرم اور وقار نے یہ بھی بتایا کہ دبئی میں یہ مقیم تھے اور دبئی سے یہ آگے کہیں نہیں جانا چاہتے تھے، لیکن انہوں نے یہ بتایا خرم اور وقار نے کہ جو طارق وسیع تھے یہی وہ شخص تھے جنہوں نے سب سے پہلے دبئی میں انوائٹ کیا تھا ارشد شریف کو اپنے خرچے پر، کیونکہ طارق وسیع کے اپنے ذاتی اپارٹمنٹس موجود ہیں دبئی کے اندر۔ انہوں نے بتایا کہ طارق وسیع ہی وہ شخص تھے جنہوں نے ارشد شریف کو اس حد تک ڈر دلایا کہ تمہاری جان کو خطرہ ہے اور تم جو ہے وہ دبئی میں آ کر میرے پاس رہو۔ پھر خرم اور وقار نے بیان میں یہ بھی ریکارڈ کروایا کہ جو ارشد شریف تھے یہ نہیں جانا چاہتے تھے دبئی، لیکن ان کو اسپانسرشپ کی آفر کی طارق وسیع نے، اور طارق وسیع نے کہا کہ میں آپ کا سارا خرچہ اٹھاؤں گا، آپ کو رہائش بھی دوں گا، ٹکٹ بھی دوں گا، جس کے اوپر پھر ارشد شریف جو ہیں وہ اس بات کو مان گئے۔ اس کے بعد خرم اور وقار نے بتایا کہ ارشد شریف جو ہیں وہ جب جا کر دبئی پہنچے اور جب وہاں پر ان کا ویزا جو ہے وہ ختم ہوا تو پھر اس کے بعد وہاں سے طارق وسیع نے کال کی خرم اور وقار کو نیروبی یعنی کینیا میں، اور کہا کہ اب آپ لوگ کچھ عرصے کے لیے ارشد شریف کو اپنے پاس رکھیں۔ پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے سلمان اقبال کی طرف سے بھی یہ رضامندی شو کی گئی کہ آپ ان کو رکھیں، تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم ان کو بلا لیتے ہیں، لیکن سپانسرشپ کون کرے گا؟ پھر وہ کہتے ہیں کہ طارق وسیع نے ہی سپانسرشپ کی، انہوں نے ہی ان کا اخراجات برداشت کیے، اور فائنلی ارشد شریف جو ہیں وہ 10 اگست کو نیروبی پہنچ گئے۔ جیسے ہی وہ نیروبی پہنچے وہاں پر خرم اور وقار نے ان کو جو ہے وہ ریسیو کیا، اور نہ صرف ریسیو کیا بلکہ وہاں پر ان کا ایک لگژری اپارٹمنٹ تھا جہاں پر انہوں نے ان کو رکھا۔ 24 لگژری اپارٹمنٹس ہیں جہاں پر ان میں سے ایک لگژری اپارٹمنٹ ان کا بھی تھا۔ تصویر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، آپ کے سامنے یہاں پہ اسکرین پہ نظر آ رہی ہوگی۔ اس اپارٹمنٹ میں ارشد شریف نے تقریباً 2-3 مہینے گزارے اور وہ وہاں پر رہ رہے تھے۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ اس لگژری اپارٹمنٹ سے صرف 10 منٹ کی ڈرائیو پہ پاکستانی ہائی کمیشن بھی تھا۔ پاکستانی ہائی کمیشن جو ہے وہاں سے بالکل قریب، یعنی کہ 10 منٹ کے فاصلے پہ ارشد شریف رہ رہے تھے۔ یہاں پر ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ارشد شریف جب دبئی میں تھے اور وہاں سے وہ نیروبی کا ویزا لینا چاہ رہے تھے تو پولیس کو انہوں نے اپنے اسی اپارٹمنٹ کا ایڈریس دیا تھا، جب انہوں نے بتایا تھا کہ مجھے اس اپارٹمنٹ میں جانا ہے نیروبی میں یہاں جا کر رہوں گا۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو بتا دوں کہ وقار جو ہیں خرم کے جو بھائی ہیں جنہوں نے یعنی کہ ان کی میزبانی کی تھی ارشد شریف کی، تو وقار نے بتایا کہ طارق وسیع کے کہنے پر ہی ہم نے یہ سب کچھ کیا۔ اب آپ جاننا چاہتے ہوں گے کہ طارق وسیع کون ہے؟ طارق وسیع بیسکلی ان کا جو تعلق ہے وہ اے آر وائی سے بتایا جا رہا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ پی ایس ایل ٹیم سے بھی ان کا تعلق ہے۔ پی ایس ایل کو یہ شاید سپانسر کرتے ہیں یا پی ایس ایل ٹیم کو یہ رن کرتے ہیں، اور ان کی جو ٹیم ہے پی ایس ایل کی وہ اے آر وائی کے لیے کھیلتی ہے۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو طارق وسیع صاحب ہیں یہ سلمان اقبال کے جگری یار ہے۔ پہلے بھی سلمان اقبال کا نام آیا تھا، انٹیلیجنس کے اداروں نے بھی سلمان اقبال کی انویسٹیگیشن کی بات کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ سلمان اقبال کو پاکستان لایا جانا چاہیے اور تفتیش میں ان کو شامل کیا جانا چاہیے، جس پہ آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا کہ سلمان اقبال نے کہا تھا کہ میں موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ پہ بالکل بھی ٹرسٹ نہیں رکھتا اور نہ ہی میں شامل تفتیش ہوں گا۔ تو اب فائنلی طارق وسیع کا تعلق بھی ان سے نکلا ہے، یعنی کہ سلمان اقبال اور طارق وسیع کے پھر سے تانے بانے اس میں ملنے لگے ہیں۔ ایف آئی اے اور انٹیلیجنس کے حکام نے وقار اور خرم کی ساری سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ریکارڈ کر لی ہیں، اور اب فائنلی دیکھنا یہ ہے کہ آگے یہ کیس کیا رنگ لیتا ہے، کیا موڑ آتا ہے اس میں۔ آخر بہت سارے سوال اب بھی باقی ہیں کہ طارق وسیع کو کیا ضرورت تھی کہ وہ ارشد شریف کو یہ کہتے کہ تم پاکستان چھوڑ کر آؤ اور میں تمہاری یہاں پہ سپانسرشپ بھی کروں گا، میں تمہیں ویزا بھی دوں گا، میں تمہیں رہائش بھی دوں گا۔ اور پھر طارق وسیع نے آگے ارشد شریف کو اتنا کیوں یقین دلایا کہ تمہاری جان کو خطرہ ہے، تمہیں نیروبی جانا چاہیے۔ اور طارق وسیع کا تعلق جو ہے سلمان اقبال سے نکلنا ابھی بہت سی گتھیاں سلجھنا باقی ہیں، لیکن ہمارے انٹیلیجنس کے جو ادارے ہیں وہ آخر قاتل کے بالکل قریب پہنچ چکے ہیں۔ یہ سب چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اور ان سب چیزوں کے ایویڈنسز آپ سوشل میڈیا پر جا کر دیکھ سکتے ہیں، اخبارات میں چھپ چکے ہیں، بیانات آ چکے ہیں، اور جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ لوگوں کو بتاتی جاؤں گی۔ اور بھی اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں آئیے، میں آپ کو پرسنلی رپلائی کروں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد